बुखारी शरीफ की और मुस्लिम शरीफ की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस पाक है, जिसका मफ़हूम यह है कि ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम आप अपने सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन में जलवागर हैं, तशरीफ फरमा हैं। एक शख्स तशरीफ लाता है, हाजिर होता है और वहां का रहने वाला भी नहीं लगता और मुसाफिर भी नहीं लगता, उसके जिस्म पर सफर के आसार भी नहीं, इंतहाई खूबसूरत सफेद लिबास पहना हुआ है, बाल दुरुस्त हैं और सफर के कोई आसार भी नहीं, और आकर इंतहाई बाअदब दोजानों जैसे हम तशहुद में बैठते हैं, दोजानों होके हजूर की बारगाह में हजूर के सामने करीब होके बैठ जाता है और फिर सवाल करता है। बुखारी शरीफ के अंदर यह है पहला सवाल ईमान के मुतल्लक और मुस्लिम शरीफ के अंदर है कि पहला सवाल इस्लाम के मुतल्लक। वो अर्ज करता है मल ईमान, ईमान क्या है? फिर पूछता है मल इस्लाम, इस्लाम क्या है? आका करीम अलैहिस्सलाम इसका जवाब इरशाद फरमाते हैं कि ईमान ये है अल्लाह पर ईमान लाना, उसके तमाम रसूलों और अंबिया अलैहिस्सलाम पर ईमान लाना, फरिश्तों पर ईमान लाना, जन्नत और दोज़ख पर ईमान लाना, बास बादल मौत पर ईमान लाना, इन तमाम चीजों का ताल्लुक ईमान से है। फिर मर इस्लाम, इस्लाम क्या है? हुज़ूर ने इरशाद फरमाया कलिमा, नमाज, रोजा, ज़कात, हज, इनका ताल्लुक इस्लाम से है। फिर उसने सवाल किया एहसान क्या है? आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जिसका मफ़हूम ये है, क्या पूछने वाले एहसान ये है कि तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो कि जैसे तुम रब को देख रहे हो, या कम अज कम तुम्हारी ये कैफियत हो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है, ये एहसान का माना है। फिर उसने क्यामत के मुतल्लिक सवाल किया क्यामत कब आएगी? आका करीम अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की इसमें हिकमत थी, आपने सवाल के जवाब को पोशीदा रखा, लेकिन इसके जवाब में हुजूर ने क्यामत की अलामात बताई। फरमाया क्यामत तब आएगी कि जब लोढ़ी अपने आका को जलेगी, यानी औलाद नाफरमान होगी, औलाद वालिदैन हो गई, हम तुमसे ज्यादा जानते हैं। फिर फरमाया बकरी और ऊंट चराने वाले बड़े बड़े बिल्डिंगों पर फख्र करेंगे, जैसा कि आप इंटरनेशनल लेवल के ऊपर देखें तो ऊंट चराने वाले चरवाहे बड़ी बड़ी बिल्डिंगों के ऊपर, इंसान ने सोचा भी नहीं था कि इतनी ऊंची ऊंची बिल्डिंगें बनेंगी, उसके ऊपर फख्र और तकब्बुर करेंगे। तो चंद एक और आपने क़यामत की अलामात आपने इरशाद फरमाई। वाजिब एहतराम की इस हदीस की रोशनी में हमें यह पता चला ईमान का ताल्लुक जो है वो अकीदा से है और इस्लाम का ताल्लुक आमाल से है। अब जब तक अकीदा दुरुस्त नहीं होगा उस वक्त तक जितने भी आमाल हैं वो फायदा नहीं देंगे, क्योंकि अकीदा और आमाल दोनों लाजिम और मलजूम चीज हैं। अकीदे की बुनियाद दुरुस्त होगी उसके ऊपर आमाल की अमारत जो है वो कुछ कमजोर भी रह गई तो वो खड़ी रहेगी, लेकिन अकीदा अगर उसकी बुनियाद ठीक नहीं तो आमाल की अमारत कितनी भी
شان اور مضبوط ہو، لیکن وہ رائے جا جائے گی۔ واجب الاحترام المستدرک میں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کا مفہوم یہ ہے کہ لوگوں پر ایک ایسا بھی زمانہ آئے گا، الامان لفی، کہ لوگ کثرت سے مسجدوں میں آئیں گے مگر ان میں ایک بھی مومن نہ ہوگا، الامان لفی۔ اس کی وجہ یہ آج دور میں دیکھ رہے ہیں کہ جھوٹ، جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا لعنت اللہ علی الکاذبین، سود، جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، سود کو اللہ نے حرام کیا، وحل اللہ البیع وحرم الربا، اور تجارت کو اللہ پاک نے حلال کیا، اس میں برکت رکھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج جتنے وہ بنیادی گناہ کبیرہ ہیں وہ عام ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ تو واجب الاحترام، صحیح بخاری شریف کی ایک روایت ہے جس کا مفہوم یہ ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام مال غنیمت آپ تقسیم فرما رہے تھے، ایک شخص آیا، اس نے حضور کی بارگاہ میں بے ادبی کی، سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آئے، آپ نے اجازت طلب کی اس کو اس کی بے ادبی کی سزا دی جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرما دیا، اور جب وہ جانے لگا حضور نے اس کی نشانیاں بھی بتائیں اور فرمایا کہ یہ وہ ہوگا کہ جس کی نسل سے ایسی قوم پیدا ہوگی کہ جس کی نمازیں تمہیں اپنی نمازوں کے مقابلے میں زیادہ محسوس ہوں گی، جس کے روزے تمہیں اپنے روزوں کے مقابلے میں زیادہ محسوس ہوں گے، جس کی تلاوت قرآن اپنی تلاوت سے تمہیں زیادہ محسوس ہوگی، لیکن ان کے اندر ایمان نہیں ہوگا۔ تو بنیادی چیز کیا تھی؟ وہ شخص جس کی نسل سے یہ قوم پیدا ہوگی، فرمایا کہ اس نے حضور کی بے ادبی کی، فرمایا کہ اس کی نسل میں سیاسی لوگ پیدا ہوں گے جس کے ایمان، جس کا روزہ بڑا محسوس ہوگا کہ بہت ہی زیادہ یہ نیک ہے، لیکن فرمایا کہ اس کے اندر ایمان نہیں ہوگا، ایمان اسے نکل جائے گا۔ مثال دے کے حضور نے فرمایا۔ تو واجب الاحترام بنیادی چیز جو ہے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کا ادب ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہے۔